अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ भी हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। आज हम सैर करने जा रहे हैं रियाज़ की। रियाज़ सऊदी अरब का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर है। इसकी तारीख सदियों पर मुतहिद है और ये नजद के इलाके में वाक़िया है। रियाज़ का इलाका कदीम ज़माने से आबाद था और यहाँ मुख्तलिफ कबाइल रिहाइश पजीर थे। ये नजद के मरकजी इलाके में वाक़िया होने की वजह से तिजारती और काफिलों की गुजरगाह रहा। रियाज़ का मतलब है बागात, क्योंकि पुराने ज़माने में यहाँ खजूरों और फलदार बागात की बहतात थीं। और दोस्तों, इस्लामी दौर में इब्तिदाई इस्लामी दौर में रियाज़ दूसरे इलाकों की तरह मुख्तलिफ कबाइल के ज़ेर असर रहा। अब्बासी और अमवी खलीफा के ज़माने में इलाका छोटी छोटी इमारतों के कंट्रोल में रहा। सऊदी रियासतों का क़याम पहली सऊदी रियासत शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब और मोहम्मद बिन सऊद ने इत्तेहाद करके दारिया को मरकज बनाया। ये सऊदी रियासत की बुनियाद थी जो नजद और इसके गिर्द व नूह पर फैली। और दोस्तों, दूसरी सऊदी रियासत तुर्कों की शिकस्त के बाद अल सऊद ने दोबारा इक़्तिदार संभाला और रियाज़ को मरकज बनाया, मगर बाद में आल सऊद और आल रशीद के दरमियान जंगों ने इस रियासत को कमजोर कर दिया। तीसरी सऊदी रियासत और जदीद रियाज़ में 1902 में शाह अब्दुल अजीज़ बिन सऊद ने रियाज़ पर कब्जा किया और उसे अपनी हुकूमत का मरकज़ बनाया। ये वाक़या जदीद सऊदी अरब के क़याम की बुनियाद बना, जो 1932 में बाज़ाब्ता तौर पर कायम हुआ। जदीद रियाज़ में आज रियाज़ एक जदीद मेट्रोपॉलिटन शहर है जो सऊदी अरब का सियासी, मुआशी और सकाफ़ती दारुल हुकूमत है। यहाँ शाही महल, सरकारी दफ्तर, बैनुल-अक़वामी यूनिवर्सिटियाँ, जदीद तमीरात और मालियाती इदारे मौजूद हैं। रियाज़ अपनी तेज़ रफ्तार तरक्की, बुलंद व बाला इमारतों, शहरों और इल्मी तक़रीबात की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। और दोस्तों, रियाज़ एक ऐसा शहर है जो अपनी तारीख, सकाफ़त और जदीदियत के इम्तिज़ाज की वजह से मुनफरिद हैसियत रखता है। यहाँ कई तरीक़ी, सकाफ़ती और जदीद मकामात हैं जो सियाहों और मकामी लोगों के लिए कशिश रखते हैं। अल्दीरिया ये कदीम शहर और पहली सऊदी रियासत का मरकज़ था। यहाँ रिवायती मिट्टी की इमारतें और अजायब घर मौजूद हैं जो सऊदी तारीख को उजागर करते हैं। अल्दीरिया को यूनेस्को ने अलमी सकाफ़ती वारसे में शामिल किया है, और जैसे कि मस्जिद इमाम तुर्की बिन अब्दुल्ला रियाज़ की मरकज़ी और तरीकी मस्जिद है। ये मस्जिद शाह अब्दुल अजीज़ के दौर से शहर की अहम तरीन इबादत गाह है। मस्जिदुल राजी ये शहर की सबसे बड़ी मसाजिद में से एक है। जदीद तर्ज़ तमीर और वसी रकबे की वजह से ये मजहबी तौर पर निहायत अहम मकाम रखती है। ऐसे ही दोस्तों, नेशनल म्यूजियम, किंगडम सेंटर टावर, फैसला टावर, रियाज़ ज़ू, तो ऐसे कई खूबसूरत जगह हैं जो दोस्तों लोगों को अपनी तरफ मतवज्जा करती हैं। दोस्तों, अगर रियाज़ का तर्ज़ ज़िंदगी देखें तो रियाज़ का तर्ज़ ज़िंदगी सऊदी अरब के बाकी बड़े शहरों की तरह इस्लामी रिवायत और जदीदियत का हसीन इम्तिज़ाज है। यहाँ लोगों की ज़िंदगी कदीम अरब इक़्तिदार के साथ साथ जदीद दुनियावी सहूलियात पर भी मबनी है। मजहबी और सकाफ़ती तर्ज़ ज़िंदगी रियाज़ में ज़िंदगी का सबसे बड़ा पहलू इस्लाम और सऊदी अरब की सकाफ़त है। 5 वक्त की अजान पर ज़िंदगी का निज़ाम रुक सा जाता है। बाजार और दफ्तर नमाज के औकात में बंद हो जाते हैं। रिवायती अरब लिबास आम है। मर्द ज़्यादातर सफ़ेद थौब और सर पर शमाक या गुतरा पहनते हैं, जबकि ख़वातीन अबाया और नकाब का इस्तेमाल करती हैं। और ख़ानदानी निज़ाम, ख़ानदान रियाज़ के समाजी ढांचे की बुनियाद है। ज़्यादातर लोग बड़े ख़ानदानी निज़ाम में रहना पसंद करते हैं, जहाँ बुजुर्गों की इज़्ज़त और ख़ानदान के फ़ैसलों में उनकी राय को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती है। मर्द और ख़वातीन के लिए समाजी तक़रीबात अलहदा मुनक्किद करना आम रिवायात है। रिहाइश रियाज़ में रिहाइश के लिए बड़े बड़े विलास और जदीद अपार्टमेंट्स आम हैं। रिवायती घरों में वसी ड्राइंग रूम्स होता है जहां मेहमानों को बिठाया जाता है। जदीद तर्ज पर बने घरों में मगरबी सहूलियात भी शामिल होती हैं। अगर इनकी खुराक की बात की जाए तो रिवायती खाने जैसे कब्सा, मंदी, हरीसा और कहवा रियाज़ के लोग बहुत पसंद करते हैं। रियाज़ में दुनिया भर के रेस्टोरेंट्स मौजूद हैं, इसलिए लोग बैनुल-अक़वामी खाने भी शौक से खाते हैं। खाने के बाद खजूर और कहवा पेश करना मेहमान नवाजी की लामत है। तफरीह और ज़िंदगी का मियार रियाज़ में जदीद मॉल, शॉपिंग सेंटर्स, होटल और पार्क हैं जहां लोग वक्त गुजारते हैं। तफरीही तकरीबात जैसे रियाज़ सीज़न दुनिया भर में मशहूर हैं, जिनमें खेल, नुमाइश और सकाफ़ती मेलों का एहतमाम होता है। और दोस्तों, रिवायती खेल जैसे ऊँट दौड़ और बाज शिकारी भी मकबूल हैं, मगर साथ ही जदीद खेलों फुटबॉल, बास्केटबॉल वगैरह को भी पसंद किया जाता है।
معاشیت اور روزگار: ریاض سعودی عرب کا معاشی دل ہے۔ یہاں بڑی بڑی کمپنیوں، بینکوں، سرکاری دفتر کے دفتر قائم ہیں۔ زیادہ تر مقامی افراد سرکاری ملازمت یا کاروبار سے وابستہ ہیں، جبکہ غیر ملکی افراد مختلف شعبوں میں خدمات انجام دیتے ہیں۔ اور دوستوں، اگر ریاض کے تعلیمی نظام اور وہاں کے طلباء و تعلیمی ماحول کے بارے میں جانا نہایت دلچسپ ہے، کیونکہ یہ شہر سعودی عرب کا سب سے بڑا تعلیمی مرکز بھی سمجھا جاتا ہے۔ یہاں نہ صرف مقامی لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں، بلکہ دنیا بھر سے طلباء اسکالرشپ اور اعلیٰ تعلیم کے لیے آتے ہیں۔ تعلیمی ادارے: ریاض میں سعودی عرب کو سب سے بڑی اور مشہور یونیورسٹیاں موجود ہیں۔ اور دوستوں، ریاض میں تعلیم حاصل کرنے والے زیادہ تر طلباء سعودی شہری ہیں، تاہم بڑی تعداد میں دیگر ممالک سے بھی طلباء آتے ہیں، خاص طور پر پاکستان، بھارت، مصر اور دیگر عرب و ایشیائی ممالک کے طلباء۔ تعلیمی ماحول: ریاض میں اسکول اور یونیورسٹیاں زیادہ تر اسلامی اقدار کے مطابق علیحدہ علیحدہ چلائی جاتی ہیں۔ جدید نصاب میں سائنس، ٹیکنالوجی، انجینئرنگ، بزنس اور میڈیکل کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیم بھی شامل ہے۔ ریاض کے طلباء جدید ریسرچ، آئی ٹی اور انجینئرنگ میں دنیا کے دیگر ممالک کے طلباء کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں۔ مطالعہ اور طرز زندگی: ریاض کے طلباء زیادہ تر تعلیم پر توجہ دیتے ہیں، مگر ساتھ ہی کھیلوں اور سوشل سرگرمیوں میں بھی حصہ لیتے ہیں۔ طلباء کی زندگی میں ٹیکنالوجی کا اہم کردار ہے۔ زیادہ تر نوجوان آن لائن لرننگ اور ریسرچ پر انحصار کرتے ہیں۔ غیر ملکی طلباء سعودی ثقافت سے ہم آہنگ ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی ثقافت بھی ساتھ لاتے ہیں، جس سے تعلیمی ماحول متنوع اور علمی رنگ اختیار کرتا ہے۔ اور دوستو، ریاض سعودی عرب کا دل اور اس کا جدید ترین شہر ہے، جو آج کا بین الاقوامی سیاحت کے لیے بھی ایک بڑا مرکز بنتا جا رہا ہے۔ سعودی حکومت نے ویژن 2030 کے تحت ریاض کو ایک علمی سیاحتی مقام بنانے کے لیے خصوصی منصوبے شروع کیے ہیں۔ یہاں آنے والے سیاح کو تاریخ، ثقافت، جدید طرز زندگی اور قدرتی مناظر سب کچھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ تاریخی مقامات: الڈیریا پہلی سعودی ریاست کا دارالحکومت اور یونیسکو کا علمی ورثہ۔ پرانے قلعے، مٹی کے مکانات اور روایتی بازار سیاحوں کو قدیم سعودی عرب میں لے جاتے ہیں۔ ایسے ہی ثقافتی اور مذہبی مقامات: مسجد امام ترکی بن عبداللہ اور مسجد الراجی نہ صرف عبادت گاہیں ہیں، بلکہ اسلامی فن تعمیر کی شاندار مثالیں بھی ہیں۔ سوق الزال اور دوسرے پرانے بازار سعودی ثقافت اور عربی ورثے کا عملی نمونہ پیش کرتے ہیں۔ ایسے ہی جدید عمارتیں اور تفریحی مقامات ہیں، تفریحی مراکز ہیں، قدرتی اور فیملی مقامات موجود ہیں، بین الاقوامی تقریبات، سیاحت کی سہولیات۔ ریاض میں جدید ہوٹل، ریسٹورنٹس اور ٹرانسپورٹ سسٹم موجود ہیں۔ شہر کا کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ دنیا کے بڑے ایئرپورٹس میں سے ایک ہے، جو دنیا بھر کو ریاض سے جوڑتا ہے۔ تو دوستو، ریاض اپنی تاریخ اور جدیدیت کے امتزاج کی وجہ سے ایک ایسا شہر ہے جہاں آنے والی سیاح کو ماضی کی خوشبو اور حال کی روشنی دونوں ایک ساتھ محسوس ہوتی ہیں۔ اور دوستو، ریاض کے لوگ اور ان کی زندگی سعودی عرب کی مجموعی ثقافت اور جدید طرز حیات کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہاں کی آبادی میں سعودی شہریوں کے ساتھ ساتھ بڑی تعداد میں غیر ملکی بھی آباد ہیں، جو مختلف شعبوں میں کام کرتے ہیں۔ ریاض کے مقامی لوگ زیادہ تر قبائلی پس منظر رکھتے ہیں اور اسلامی روایات کو اپنی زندگی کا حصہ بناتے ہیں۔ وہ مہمان نوازی میں مشہور ہیں اور ہر آنے والے کو قہوہ پیش کرنا روایات ہے۔ سعودی خاندان عموماً بڑے اور متحد ہوتے ہیں، جہاں بزرگوں کو خاص مقام حاصل ہے۔ غیر ملکی: ریاض میں لاکھوں غیر ملکی رہتے ہیں، جن کا تعلق زیادہ تر پاکستان، بھارت، مصر، فلپائن اور دیگر ممالک سے ہے۔ یہ لوگ تعمیرات، تعلیم، صحت، آئی ٹی اور بزنس کے مختلف شعبوں میں کام کرتے ہیں۔ غیر ملکیوں کی موجودگی نے شہر کو کثیر الثقافتی بنا دیا ہے۔ ریاض کے لوگ روایات اور جدیدیت کے درمیان متوازن زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ شہر ایک ایسا مقام ہے جہاں پرانے عرب کلچر کی خوشبو اور جدید دنیا کی روشنی ساتھ ساتھ نظر آتی ہے۔ دوستو، اگر ویزے کی بات کریں تو ریاض کے لیے ویزا حاصل کرنا آج کے دور میں پہلے سے زیادہ آسان ہو گیا ہے، کیونکہ سعودی حکومت نے ویژن 2030 کے تحت سیاحت اور کاروبار کو فروغ دینے کے لیے ویزا پالیسی میں بڑی نرمی کی ہے۔ مختلف مقاصد کے لیے مختلف اقسام کے ویزے جاری کیے جاتے ہیں، جیسے کہ سیاحتی ویزا، کاروباری ویزا، ملازمت کا ویزا، تعلیمی ویزا، عمرہ ویزا، خاندانی ویزا۔ آپ بآسانی ان میں ویزا اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔